यशुद्दुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। पूरा मजमा बोले ना, पैदा करने वाला कौन है, हम सबका माबूद कौन है? अल्लाह हय्यु क़य्यूम। अल्लाह को नींद नहीं आती, बोलो अल्लाह को नींद, ऊँघ नहीं आती, अल्लाह को झोंका नहीं आता। वो आसमानों का पैदा करने वाला, वो जमीनों का पैदा करने वाला, वो दाएं बाएं आगे पीछे ऊपर नीचे सब जानने वाला। और अल्लाह कहता मेरी कुर्सी आसमान और जमीन से भी ज्यादा बड़ी है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उस अल्लाह की इबादत हम सबको करना। पहली बात के लिए तैयार हो गए भाई? नहीं, सब बोलो तैयार हो गए ना? आ जाओ दूसरी बात पे आ जाऊं मैं। चलो दूसरी बात जरा बराबर सुनना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं क़ारी अहमद अली साहब का बयान। तो दोस्तों इस बयान को पूरा सुने, इंशाअल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। तो चलिए दोस्तों हम आपको बयान की तरफ लेकर चलते हैं। ये बातें हमको करना है। एक बात हो गई ला इलाहा। दूसरी बात मेरे दोस्तों, ये ईमान वाली बात है। ये देखो लिखा जलसा सीरतुन नबी, उस पर मैं आ रहा हूं। बोलो सल्लल्लाहु, बुलंद आवाज से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे दोस्तों अकीदे वाली बात है, ईमान वाली बात है। हमारे नबी बोलो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कहे कि ये करना है वो करना जरूरी है। हमारे नबी जो कहे कि ये करना है तो बोलो वो करना। और हमारे नबी कहे ना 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 ये नहीं करना तो वो नहीं करना जरूरी है। इसलिए कि हमारे नबी हाँ कहते हैं अल्लाह हलाल कर देता है। बोलो सुभान अल्लाह। हमारे नबी हाँ कहते हैं अल्लाह हलाल कर देता है। हमारे नबी नहीं कहते हैं अल्लाह हराम कर देता है। हमारे नबी मुस्कुराते हैं जन्नत की कलियां खिलती है। अरे हमारे नबी नाराज हो जाते हैं तो जहन्नम के शोले भड़कने लगते हैं। साथ में बोलो भाई, हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी वो जो कहे उसका करना जरूरी, वो कहे नहीं करो तो नहीं करना जरूरी। ये कुरान में लिखा है। साथ में बोलो ये किस में लिखा? मेरे घर की बात नहीं, सीरतुन नबी कुरान में। बोलो सीरतुन नबी। हाँ 28वें पारे में लिखा वमा वाले साथ में बोलो ना, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता मेरे नबी करने को कहे तो करना जरूरी, मेरे नबी ना कहे तो न करना जरूरी। अच्छा एक बात बताओ, हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी नहीं? ऐसा आहिस्ता आहिस्ता बोलोगे, बोलो ना, हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी, हमारे आका से बढ़कर कोई आका। अल्लाह की कसम आज जबलपुर आया हूँ मेरे प्यारों, हमारे नबी की शान, हमारे नबी की आजमत, हमारे नबी की मंजिलत, हमारे नबी की रिफात, अल्लाह की कसम बयान करने वाला घंटों बयान करे, जिंदगी बयान करे, लिखने वाला पूरी जिंदगी लिखे। आखिर में यही कहना पड़ेगा बाद अज़ खुदा बुजुर्ग दुई किस्सा मुख्तसर, यही कहना पड़ेगा। मैं लिखते लिखते थक गया, मैं बोलते बोलते थक गया, मैं पढ़ते पढ़ते थक गया, मैं बयान करते करते थक गया। मेरा नबी मैं तेरी शान को बयान नहीं कर सकता। आखिर में इतना कहूंगा, अल्लाह के बाद अगर किसी का दर्जा है तो आका मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। अरे बोलो ना, आसमान के नीचे जमीन के ऊपर, बोलो आसमान के नीचे जमीन के ऊपर अल्लाह के बाद अगर कोई है तो सिर्फ और सिर्फ बोलो हमारे आका ताजदारे मदीना मोहम्मद मुज्तबा अहमद मुस्तफा सरकारे दो आलम सरवरे कौनैन रहमतुल लिल आलमीन खातमुन नबिय्यीन शफीउल मुज़निबीन मुज़म्मिल व मुद्दसिर ताहा व यासीन, बोलो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। अरे बल्कि हम सीना ठोक कर कहते हैं अल्लाह एक, बोलो अल्लाह एक, बोलो अल्लाह एक। अल्लाह की माबूदियत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। अल्लाह एक, अल्लाह की माबूदियत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। हमारा मुस्तफा वो है जिनकी नबूवत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। अगर अल्लाह अपनी माबूदियत में एक है तो हमारा नबी अपनी मुस्तफाइयत में एक है। तो मेरे प्यारे दोस्तों साथ में बोलोगे तो मेरे को अच्छा लगेगा। हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी,
आवाज जैसे मैं चाह रहा हूँ वैसे नहीं मिल रही है भाई। अब तो मैं जलसा सीरतुन नबी में हमारी दूसरी बात है। अरे बोलो ना भाई, हमारे नबी जो कहेंगे वो करेंगे। बोलो करेंगे। कौन कौन तैयार है? जो कहेंगे करेंगे। समझ में आएगा तो भी करेंगे। बोलो नहीं समझ में आएगा तो भी करेंगे। अच्छा लगेगा तो भी करेंगे, नहीं अच्छा लगेगा तो भी करेंगे। आसान अल्फाज में कह दो मुस्तफा का दामन, बुलंद आवाज से मुस्तफा का दामन, मुजतबा मुजतबा का दामन, मुर्तजा मुर्तजा का दामन, हमारे नबी से बढ़कर, साथ में हमारे आका से बढ़कर कोई आका नहीं पे जोर देना, अल्लाह जन्नत की हाँ कर देगा। बोलो सुभान अल्लाह। बहुत प्यारे, अल्लाह की कसम हमारे नबी बहुत प्यारे नबी है। ऐसा प्यारा नबी ये तो उसका एहसान है कि हमारी जबान पर मोहम्मद का नाम आ जाता है। अल्लाह की कसम बहुत प्यारे नबी अल्लाह ने हमको अता फरमाए। साथ में बोलो ना, हमारे आका से बढ़कर कोई आका नहीं, हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी नहीं, हमारा बढ़कर कोई पैगंबर, हमारे रसूल से बढ़कर कोई रसूल। साथ में हमारा नबी वो नबी, साथ में बोलो, साथ में हम सब साथ में, हमारा नबी वो नबी, बोलते जाओ, हमारा नबी वो नबी वो नबी वो नबी वो नबी वो नबी, हमारा नबी, अल्लाह की कसम हमारा नबी वो नबी, उंगली मुबारक से इशारा करे चांद के दो टुकड़े हो जाए। हुआ था नहीं हुआ था, सिर्फ यूं इशारा किया, आधा चांद इधर, बोलो आधा चांद, इससे बढ़ के चलो, इससे बढ़ के बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह बोलो। हमारा नबी वो नबी, बोलो ना, हमारा नबी वो नबी, उंगली मुबारक से इशारा करे चांद के दो टुकड़े हो जाए। सुभान अल्लाह। अरे अल्लाह की कसम हमारा नबी वो नबी, हमारा नबी वो नबी, उंगली मुबारक से इशारा करे, फिर इशारा करे, तीसरी मर्तबा इशारा करे, 1400 सहाबा बोले, हमारे नबी इशारा करते गए करते गए करते गए, डूबा हुआ सूरज भी मोहम्मद के इशारे पर वापस आ जाए। हुआ कि नहीं हुआ ऐसा भाई? बोलते जाओ ना, आगे चले। हमारा नबी वो नबी मक्का के जंगलों में चले, हमारा नबी मक्का के बयाबान में चले, अरे हमारा नबी वो नबी मक्का के सहरा में चले, हर दरख्त हर पत्थर आपको सलाम करने पर मजबूर हो जाए। मैंने किताब में पढ़ा कि ये हमारे नबी ने उंगली मुबारक से इशारा किया, चांद के दो टुकड़े हो गए, इशारा किया, डूबा हुआ सूरज वापस आया। तो मेरे को सवाल हुआ कि ये ऐसा क्यों हुआ? किताबों में उलमाए किराम ने इतना प्यारा जवाब दिया, अल्लाह ने नबी के उंगली मुबारक के इशारे से चांद के टुकड़े करवाए, अल्लाह ने सूरज को वापस बुलाया। अल्लाह बताना चाहता है, ए इंसानों अगर तुम गुलाम मुस्तफा हो, ए जिन्नातों अगर तुम गुलाम मुस्तफा हो, ए जंगल के दरिंदों चरिंदों परिंदों अगर तुम मुस्तफा के गुलाम हो, अल्लाह कहता सुनो, ये चांद और सूरज ये भी मेरे मुस्तफा के गुलाम हैं, ये भी मेरे मुस्तफा के साथ में। बोलो ना, हमारे नबी से बढ़कर अल्लाह की कसम कोई नबी। आपको ऐसी धुआंधार बात सुना रहा हूँ, आपका दिल खुश हो जाएगा, और दुआ करो इसके सदके अल्लाह हमको जन्नती बना दे। वे सब सुनेंगे इंशाल्लाह सुनेंगे। मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा, सब जवाब देंगे ना मेरे को? सबसे अच्छी जबान कौन सी? नहीं सब बोलेंगे भाई, ये कोई एक दो को थोड़ी मैंने सवाल पूछा। सबसे अच्छी जबान कौन सी? नहीं बुलंद आवाज से बोले ना, सबसे अच्छी जबान कौन सी? नहीं, जबानें सब अच्छी, बोलो जबानें सब अच्छी, चाहे वो इंग्लिश हो, उर्दू हो, हिंदी हो, मराठी हो, मलयालम हो, तमिल हो, या जो भी जबान हम बोलते हो, बोलो जबानें सब अच्छी, हमारा कोई जबान पर ऑब्जेक्शन। इतना जरूर है, सबसे अच्छी जबान कौन सी? अरबी। नहीं बोलो, सबसे अच्छी जबान कौन सी? अरबी। क्यों मालूम अरबी जबान? उसका भी जवाब मैं दे दूं, आपसे नहीं पूछता हूं, आप सिर्फ बोलते जाओगे, अरबी अरबी बोलते जाओगे, बोलोगे ना इंशाअल्लाह। बोलो ना, सबसे अच्छी जबान अरबी, इसलिए कि अल्लाह को कौन सी जबान पसंद? अरबी। मुस्तफा को कौन सी जबान पसंद? अरबी। सहाबा की जबान अरबी, ताबीईन की जबान अरबी, तबे ताबीईन की जबान अरबी, औलिया किराम की जबान अरबी, मक्के की जबान अरबी, मदीने की जबान अरबी, कुरान की जबान अरबी, हदीस की जबान अरबी, कब्र की जबान अरबी, हशर की जबान अरबी, नशर की जबान अरबी, पुलसिरात की जबान अरबी, कयामत की जबान अरबी। बल्कि मेरे प्यारो जबलपुर वालों, जन्नत में जाओ तो जन्नत की जुबान भी बोलो ना सुभान अल्लाह, तो बोल दो
سب سے اچھی زبان، بولو پھر بولو، سب سے اچھی زبان. اچھا عربی زبان کہاں سے شروع ہوتی ہے، کہاں ختم ہوتی ہے؟ جیسے انگریزی زبان کے اگر آپ الفابیٹ دیکھو تو انگریزی زبان شروع ہوتی ہے فرام اے بی سی ڈی، تو کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ اے، اور ختم کس پر ہوتی ہے؟ ایکس وائی زیڈ. تو انگلش زبان شروع ہوتی ہے اے سے، ختم ہوتی ہے زیڈ پر. تو سوال ہوتا ہے کہ سب سے اچھی زبان تو عربی زبان ہے، یہ کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ اس کا مبدا کہاں ہے؟ اس کا منتہا کہاں ہے؟ اس کی سٹارٹنگ کہاں ہے؟ اس کی اینڈنگ کہاں ہے؟ تو آپ سب کو معلوم ہوگا، بچپن میں سب نے تختی پڑھی ہوگی. وہ الگ بات ہے، ہمارے زمانے میں پٹھے کی ہوتی تھی، ابھی پلاسٹک کی ہوتی ہے، لیکن تختی پڑھی کہ نہیں پڑھی؟ تو بولو نا عربی زبان کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ الف. وہ تختی میں ہے نا، بولو نا شروع کہاں سے ہوتی، ختم کس پر ہوتی؟ شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ عربی زبان سٹارٹس فرام الف، اینڈز آن، بولو نا اینڈز آن. اب میں قسم کھا کر بولو میرے پیارو، الف سے یا تک چلو، چلو سفر کرو، الف سے لے کے یا تک سفر کرو، ہر حرف میں ہمارے نبی کا نام چھپا ہوا. بولو سبحان اللہ. ان ایوری اینڈ ایچ الفابیٹ ہمارے نبی کا نام چھپا ہوگا. کیوں؟ اللہ بتانا چاہتا ہے یہ عربی زبان ہے، اس کے اوپر کوئی زبان نہیں، اس کے ہر حرف میں میرے نبی کا نام ہے. اللہ بتانا چاہتا اگر عربی زبان کے اوپر کوئی زبان نہیں تو میرے مصطفیٰ کے اوپر بھی کوئی مصطفیٰ نہیں. بھائی سمجھ میں آ گیا ہوگا مولانا ان کو؟ سمجھ میں آ گیا آپ لوگوں کو؟ اچھا الف سے یا آتا ہے نا آپ کو کہ وہ بھی نہیں آتا؟ آتا، پڑھو. الف تا سا جیم ہا خا دال دال را دا سین شین صاد ضاد طا ظا عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا. صحیح نا؟ آپ کے ساتھ چلتا تو فجر ہو جاتا. بولو نا عربی زبان کہاں سے شروع ہوئی؟ آواز نہیں آ رہی. کہاں سے شروع ہوئی؟ ختم کہاں پر ہوئی؟ ہم کو کون کون میرے ساتھ میں تیار ہے بھائی؟ الف سے لے کے یا تک ہر حرف میں ہمارے نبی کا نام، تاکہ سینہ ٹھوک کر آج ہم ڈنڈے کی چوٹ پر کہیں گے اگر عربی زبان کے اوپر کوئی زبان نہیں ہے تو ہر حرف میں مصطفیٰ کا نام ہے. اللہ بتانا چاہتا یہ عربی زبان کے اوپر اگر کوئی زبان نہیں تو میرے مصطفیٰ کے اوپر بھی کوئی مصطفیٰ. شروع کہاں سے کرنا؟ چلو الف سے ہمارے نبی کا نام احمد. آپ ساتھ دو گے تو ہم یہاں تک چلیں گے، نہیں تو رک جائیں گے. بولو نا الف سے ہمارے نبی کا نام. بتاؤ ہمارے نبی کا نام احمد ہے یا نہیں؟ صلی اللہ علیہ وسلم. ارے الف سے ہمارے نبی کا نام احمد قرآن میں ہے. وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد. بولو الف سے ہمارے نبی کا نام. چلو آگے کیا ہے؟ ہمارے نبی کا نام بشیر. بولو با سے نبی کا نام، یہ بھی قرآن میں ہے. پہلا پارہ، بولو کون سا پارہ؟ یاد میں پڑھو. اللہ نے فرمایا اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. تو پورا مجمع ساتھ میں بولے نا الف سے ہمارے نبی کا نام. آواز نہیں آ رہی. الف سے ہمارے نبی کا نام، با سے ہمارے نبی کا نام. مولانا اجازت ہے یا تک چلو؟ پھر آپ کا نعرہ ضروری ہے، ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ. نہیں چلو الف سے یا تک چلو. اگر آپ ساتھ دیں گے نا تو میں الف سے یا تک عربی میں بھی چلوں گا انشاءاللہ اور اردو میں بھی چلوں گا انشاءاللہ، تاکہ ہمارا سینہ آج جبل پور والوں ہمارے دل کو پھاڑ کے پیارے نبی کی محبت کو اتارے اور یہ یقین بنا لے اللہ کے بعد اگر کسی کا درجہ ہے تو بولو نا ہمارے آقا. بولتے جاؤ نا ہمارے آقا. ساتھ میں بولو ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ. کون کون نبی سے محبت کرتا ہے؟ بھائی میں اتنی بڑی بات کرنے جا رہا ہوں، پہلے یہ بات تو پکی کر لوں نا. کون کون نبی سے محبت کرتا؟ ہاتھ اوپر کریں نا. علماء نہیں آپ لوگوں سے ہاتھ. بھائی کرتے نا محبت کرتے نا. ایک آواز میں بولو نا مصطفیٰ کا دامن. بلند آواز سے بولو نا مصطفیٰ کا دامن. کہاں سے چلنا ہم کو؟ نہیں ساتھ میں بولو نا کہاں سے چلنا؟ الف سے شروع کریں نا. الف سے شروع کریں نا. ہاں آپ میرا ساتھ دیتے جانا، سبحان اللہ بولتے جانا. الف بولو الف. الف سے ہمارے نبی کا نام احمد ہو گیا. با سے ہمارے نبی کا نام بشیر ہو گیا. تا سے ہمارے نبی کا نام تنویر ہو گیا. تا سے نبی کا نام ثاقب ہو گیا. جیم سے نبی کا نام جمیل ہو گیا. ہا سے نبی کا نام حبیب ہو گیا. ہا سے نبی کا نام خاشع ہو گیا. دال سے نبی کا نام
دائی ہو گیا، زال سے نبی کا نام ذکی ہو گیا، را سے نبی کا نام رسول عربی ہو گیا، زا سے نبی کا نام زائر بیت اللہ ہو گیا۔ بولو سبحان اللہ۔ ابھی تو ہم آدھے پر آئے، چلو آگے بڑھتے جائیں گے۔ سین، بولو رازا کے بعد سین سے نبی کا نام سراج ہو گیا، شین سے نبی کا نام شافع ہو گیا، صاد سے نبی کا نام صفی اللہ ہو گیا، ضاد سے نبی کا نام ضامن ہو گیا، طا سے نبی کا نام طاہر ہو گیا، صا سے نبی کا نام ظاہر ہو گیا، عین سے نبی کا نام عبداللہ ہو گیا، غین سے نبی کا نام غیور ہو گیا، فا سے نبی کا نام فاتح ہو گیا، قاف سے نبی کا نام قاسم ہو گیا، کاف سے نبی کا نام کامل ہو گیا، لام سے نبی کا نام لئیق ہو گیا، میم سے نبی کا نام محمد ہو گیا، نون سے نبی کا نام نذیر ہو گیا، واو سے نبی کا نام والی ہو گیا، ہا سے نبی کا نام ہادی ہو گیا، حمزہ سے نبی کا نام امین ہو گیا، رہ گئی یا سے نبی کا نام یاسین ہو گیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ اب ساتھ میں بولو نعرہ تکبیر اور بولو مصطفیٰ کا دامن چھوڑیں گے۔ کہاں سے چلے تھے ہم، کہاں تک پہنچے؟ یہ تو عربی میں چلے، اس لیے آپ کو ترجمہ معلوم نہیں تھا۔ اب آپ بولو تو اردو میں بھی چلے۔ نہیں آپ کا موڈ نہیں ہے تو جانے نہیں چلے۔ کہاں سے شروع کریں گے اور کیسے شروع کریں گے؟ ہر حرف کو ہم پوچھیں گے تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ الف آج تک تجھے ہم نے پڑھا، تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ با تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ تا تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ ہر حرف اپنی ضمیر کو پیش کرے گا۔ آپ کو ترجمہ تو معلوم ہے بھائی، اردو زبان تو آتی ہے نا سب کو، تو آپ لوگ سبحان اللہ بولو گے نا انشاءاللہ۔ تو چلو شروع کریں۔ الف نے کہا، بولو ہر حرف بولے گا، بولو الف نے، نہیں ساتھ میں بولو الف نے کہا اللہ کا رسول آ رہا ہے، بولو سبحان اللہ۔ الف نے کہا اللہ کا رسول آ رہا ہے، با نے کہا بانی اسلام آ رہا ہے، تا نے کہا تاجدار مدینہ آ رہا ہے، تو سا نے کہا ثروت والا امام آ رہا ہے، جیم نے کہا جلیل القدر پیغمبر آ رہا ہے، بولو جیم نے کہا جلیل القدر پیغمبر آ رہا ہے، تو ہاں نے کہا حبیب خدا آ رہا ہے، تو خاں نے کہا خاتم النبیین آ رہا ہے، خاں نے کہا خاتم النبیین آ رہا ہے، تو دال نے کہا دو جہاں کا دلہا آ رہا ہے، دال نے کہا دو جہاں کا دلہا آ رہا ہے، تو دال نے کہا ذکر کرنے والا ذاکر آ رہا ہے، ارے راہ نے کہا رحمت للعالمین آ رہا ہے، تو زا نے کہا زمانے کا امام آ رہا ہے، بولو نا زا نے کہا زمانے کا امام آ رہا ہے، تو سین نے کہا ساقی کوثر آ رہا ہے، تو شین نے کہا شافی محشر آ رہا ہے، ارے سعد نے کہا سعد نے کہا صبر کرنے والا صابر آ رہا ہے، تو سعد نے کہا ضعیفوں کا سہارا آ رہا ہے، ارے تو نے کہا تاجر و متقن آ رہا ہے، تو زا نے کہا ظلم کا مٹانے والا آ رہا ہے، عین نے کہا عرب کا تاجدار آ رہا ہے، تو غین نے کہا غریبوں کا ماوا آ رہا ہے، فا نے کہا فقیروں کی منزل آ رہا ہے، اب بڑے قاف نے کہا قریشی آ رہا ہے، تو کاف نے کہا کملی والا آ رہا ہے، کملی والا آ رہا ہے، لام نے کہا لولام کا مخاطب آ رہا ہے، تو میم نے کہا محمد الرسول اللہ آ رہا ہے، نون نے کہا نبیوں کا امام، نبیوں کا سردار، نبیوں کا امام آ رہا ہے، تو واو نے کہا والضحیٰ واللیل اذا سجا آ رہا ہے، ہاں نے کہا چھوٹی ہاں نے کہا ہادی برحق آ رہا ہے، ہادی برحق آ رہا ہے، تو حمزہ نے کہا آمینہ کا لال آ رہا ہے، آمینہ کا لال آ رہا ہے، ارے رہ گئی یا نے کہا یکدائے دو جہاں شاہ مدینہ آ رہا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ اب بتاؤ بھائی، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی؟ اب بولو تو ایک اور بات سناتا چلو ٹائم بہت ہو رہا ہے، مونا
معافی چاہتا ہوں آپ سے. کتنا ٹائم میرے کو بتا دو نا, کتنے بجے ابھی؟ 12 ہو گئے, 12 تو بج گئے اپنے. ختم کروں, بات ختم کروں. ابھی تو دوسری پوائنٹ پہ چل رہا ہوں بھائی. بولو نا لا الہ محمد الرسول اللہ. اب بلند آواز سے بولو مصطفیٰ کا دامن, مجتبیٰ کا دامن, مرتضیٰ کا دامن, محمد کا دامن نہیں چھوڑیں گے. آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں, ہمارے نبی معراج پر گئے. بولو سبحان اللہ. نہیں بولو نا ہمارے نبی معراج پر. ارے وہ سفر ہوا نا, سفر ہوا نا. ارے بولو نا ہوا نا, رجب مہینے میں ہوا نا. میرے ساتھ میں پڑھو نا, قرآن نے 15ویں پارے میں پہلی آیت میں اللہ نے کتنا اچھا اسراء اور معراج کے سفر کو بیان کیا. اگر یاد ہو تو میرے ساتھ میں پڑھو نا. اللہ نے فرمایا سبحان الذی سبحان اللہ. توجہ دینا, بالکل یہاں توجہ دینا. ہمارے نبی سے بڑھ کر بولو نا کوئی نبی نہیں. اب میں آپ کو بہت پیاری بات لے کر جا رہا ہوں. ہمارے نبی جب معراج میں گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کیا. سنو سنو سوال سنو. ہمارے نبی نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کیا, اے اللہ تو نے حضرت آدم کو پیدا کیا. ساتھ میں سنو, اے اللہ تو نے حضرت آدم کو پیدا کیا تو اللہ تو نے صفی اللہ بنا دیا. اللہ تو نے حضرت نوح کو پیدا کیا, نجی اللہ بنا دیا. اللہ تو نے حضرت یوسف کو صدیق اللہ بنا دیا. اللہ تو نے حضرت یونس کو صاحب الحوت بنا دیا. اللہ تو نے سلیمان کو صاحب المملکہ بنا دیا. اللہ تو نے حضرت ابراہیم کو خلیل اللہ بنا دیا. اللہ تو نے حضرت اسماعیل کو ذبیح اللہ بنا دیا. اے اللہ تو نے حضرت موسیٰ کو کلیم اللہ بنا دیا. اللہ تو نے حضرت عیسیٰ کو روح اللہ بنا دیا. ہمارے نبی نے فرمایا اللہ وہ زمین پر تھے, تو نے ان کو بڑے بڑے نام دے دیے. اللہ میں زمین پر نہیں. بولو ہمارے نبی نے کیا فرمایا, میں زمین پر معراج میں زمین پر نہیں, میں آسمانوں پر نہیں, میں زمین کو پار کیا, آسمانوں کو پار کیا, جنت کو پار کیا, سدرہ کو پار کیا. اللہ میں تیرے عرش پر آیا. اللہ وہ زمین پر تھے, تو نے بڑے بڑے نام دے دیا. اللہ میں تو عرش پر آیا اور اللہ مہمان بن کر آیا. بولو سبحان اللہ. اللہ مہمان بن کر آیا. آج تو مجھے کیا نام دینے والا, آج تو مجھے کیا نام دینے والا. اللہ نے بڑے پیار سے فرمایا میرا محبوب کسی کو کچھ دیا, کسی کو کچھ دیا, کسی کو صفی اللہ بنایا, کسی کو نجی اللہ بنایا, کسی کو کلیم اللہ بنایا, کسی کو روح اللہ بنایا. اللہ نے کہا میرا نبی میرا محبوب تو مہمان بن کر آیا. آج میرا اعلان ہے میں نے تجھے اپنا حبیب اللہ بنا دیا. کیا بنایا؟ نہیں بولو نا, ساتھ میں بولو نا, اللہ نے کیا بنایا؟ تو ہمارے نبی نے وہی معراج پر سوال پوچھا, مل فرق, اللہ فرق کیا ہے؟ وہ کلیم اللہ, بولو وہ کلیم اللہ, وہ نجی اللہ, وہ خلیل اللہ, وہ کلیم اللہ, وہ روح اللہ, میں حبیب اللہ. وہاں بھی اللہ, یہاں بھی اللہ. اللہ کا نام تو وہاں بھی, اللہ کا نام تو یہاں بھی. اللہ فرق کیا ہوا؟ اللہ نے بڑے پیار سے کہا, کہہ دو سبحان اللہ, کہہ دو وہ عرش پر. اللہ نے اتنے پیار سے جواب دیا, ہاں میرے نبی کوئی کلیم اللہ ہوگا, کوئی روح اللہ ہوگا, ہاں کوئی ذبیح اللہ ہوگا, کوئی خلیل اللہ ہوگا, کوئی صفی اللہ ہوگا, کوئی نجی اللہ ہوگا, تو حبیب اللہ ہے. اللہ نے کہا بہت بڑا فرق ہے. وہ جتنے نبی ہیں سب اللہ سے محبت کرتے ہیں. وہ جتنے نبی ہیں سب اللہ سے محبت کرتے ہیں. تو حبیب اللہ ہے, خود اللہ تجھ سے محبت کرتا ہے. اب بولو بھائی ہمارے نبی سے, اب بولاؤ بھائی ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں. جبل پور والے بولو نا ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی. ایک واقعہ سن لو, فیصلے پر آئیں گے انشاءاللہ, کریں گے نا فیصلہ انشاءاللہ. مکے میں پانی نہیں, ساتھ میں بولو مکے میں ایک زمانہ آیا. بولو مکے میں, آواز نہیں آ رہی آپ کی, ٹائم ختم ہو گیا نہیں تو سنیں گے نا آپ لوگ. بولو مکے میں پانی. کیا کرے بھائی, مکے میں پانی نہیں, آسمانوں سے پانی نہیں آ رہا, اور جانور مر رہے, بچے بل بلا رہے, کرے تو کیا کرے. بولو مکے میں پانی. او مکہ کے سارے بڑے بڑے رئیس, مکے کے جاگیردار, مکے کے پراپرٹی والے, مکے کے بڑے بڑے حکومت کرنے والے سب جمع ہو گئے. کانفرنس ہوگی. کیا کرے, مکے میں پانی نہیں آ رہا, جانور مر رہے, بچے بل بلا رہے, عورتیں
परेशान है, हम करें तो क्या करें, आसमान से पानी नहीं आ रहा। अरे मक्के के सारे बड़े बड़े रईस और मक्के के बड़े बड़े जागीरदार सब जमा हो गए, भाई कॉन्फ्रेंस हो रही है, मशवरा हो रहा है, क्या करना। फैसला ये हुआ कि रात को सब उठो, उठो रात को सब उठो। रात का मतलब है सुबह होने से पहले पहले उठो और सब लोग काबे के पास आ जाओ। बोलो काबा तो था ना, अरे बोलो काबा तो बहुत पहले से था, तो काबा तो था। सब ओ मक्के में फैसला हो गया, काबे के पास आओ, काबा काबा का बनाने वाला अल्लाह है, सब काबे के पास आओ और काबे की दीवार को पकड़ लो और सब लोग मांगो काबा का पैदा करने वाला पानी दे दे। और मक्के वालों ने कहा आपस में कसम खाओ, कसम खाओ, पानी आएगा तो घर जाएंगे वरना वही मांगते मांगते मर जाएंगे। और उस जमाने में जब कसम खाते थे ना तो खून के प्याले में हाथ रखते थे और फिर कसम खाई जाती थी। अब पूरे कॉन्फ्रेंस में कसम खाई गई, अब रात को सब चले। बोलो कहां चले, कहां चले, पूरा मक्का जैसे जमा हो गया। हाँ भाई, औरतें दूर खड़ी है, बच्चे दूर खड़े हैं, लेकिन सारा मक्का जैसे जमा हो गया। पूरे मक्के को मालूम है आज मक्के का हर बड़ा काबे की दीवार के पास आया हुआ है और सब के सब काबे की दीवार को। और सच बताओ ना, काबा तो बहुत अच्छा घर है ना, अल्लाह सबको ले जावे। बोलो आमीन। अल्लाह उम्रा नसीब फरमाए, अल्लाह हज नसीब फरमाए। अरे बोलो ना, अल्लाह मदीने की ऐसी प्यारी ज़ियारत नसीब फरमाए कि आखिरी घड़ी आए, अल्लाह मदीने की मौत भी अता फरमाए। काबा बहुत अच्छा घर है, बोलो काबा बहुत अच्छा। किसने बनाया? अल्लाह ने। कुरान में चौथा पारा, बोलो कौन सा पारा? चौथा पारा, पहला पेज। अल्लाह ने फरमाया इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िअ लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्का मुबारकन व हुदल लिल आलमीन। अल्लाह फरमाता पहला घर जिसकी बुनियाद रखने वाला कौन है? अल्लाह। वो मक्के में वो काबा है, वो बरकत वाला। तो साथ में बोलो कि तो मेरे को अच्छा लगेगा। बोलो मक्के में पानी, आवाज से बोलो ना, मक्के में पानी। सारे मक्के के बड़े बड़े जागीरदार काबे की दीवार को पकड़े। अच्छा, यहाँ काबे की दीवार को पकड़े, रात का अंधेरा है। अरे बोलो रात का अंधेरा है, सुबह का उजाला होने वाला है और सारे के सारे काबे की दीवार को पकड़े हैं। आपको बड़ी अजीब बात बताऊं कि हमारे नबी के चचा, बोलो कौन? हमारे नबी के चचा, उनका नाम अबू तालिब। बोलो नबी के चचा का नाम अबू तालिब, वो भी आ रहे हैं। अरे बोलो वो भी। अब सुनना बहुत पते की बात आपको बता रहा हूँ, वो भी आ रहे हैं। हमारे नबी, बोलो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने अपने चचा से कहा अम्मी अय्ना तुरीद, चचा ये रात को कहाँ जा रहे हो? चचा आधी रात है, अभी सुबह भी नहीं हुई है, आप कहाँ जा रहे हो? चचा ने कहा यब्ना की, मेरे भतीजे आज सारे बड़े बड़े काबे के पास जमा हुए हैं और सब काबे की दीवार को पकड़ के पानी मांगने वाले। तो हमारे नबी कहो ना मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, इतने प्यार से कहा चचा मुझे भी ले चलो ना, चचा मुझे। तो चचा ने कहा क्या करोगे? अरे बच्चे हो, अभी तुम्हारी उम्र नहीं है। अरे वहां जाके क्या करोगे? मक्के के बड़े बड़े जागीरदार वहां जमा होंगे। हमारे नबी ने कहा चचा ले चलो ना, वहां बैठने देंगे तो बैठूंगा, नहीं तो वापस आ जाऊंगा, लेकिन मुझे ले तो चलो। चलो भाई, उस वक्त हमारे नबी की उम्र मुबारक थी 7 या 8 साल। बोलो कितनी उम्र थी? 7 या 8। चचा ने कहा चलो चलो, गए वहां गए। हाँ चचा भी गए। जब सब लोग वहां जमा हो गए, अब सब लोग काबे की दीवार को पकड़ेंगे और मांगेंगे। तो सबने देखा, चचा अबू तालिब को देखा, बच्चे को कैसा लेकर आए? यहाँ तो बड़े सब जमा है, ये 7 साल 8 साल के बच्चे। बोलो कौन? मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो चचा ने कहा वो आ गए। कहा नहीं, यहाँ सब काबे के बड़े लोग जमा है, इनको कहो कि पीछे बैठ जाए। चचा ने इशारा किया। बोलो हमारे नबी कहाँ चले गए? नहीं, साथ में बोलो ना, कहाँ चले गए? पीछे, और बैठ गए। बोलो हमारे नबी वहां पर बैठ। अब ये जितने थे ना बड़े बड़े काबे की दीवार को पकड़े और क्या मांगना शुरू किया? या रब्ब काबा बिस्ना गैसम मुगीसा, या रब्ब काबा बिस्ना गैसम मुगीसा। ये सब के सब काबे के बड़े बड़े लोग काबे की दीवार को पकड़ लिए। एक काबा का पैदा करने वाला पानी दे दे, एक काबा का पैदा करने वाला पानी दे दे, एक काबा का पैदा करने वाला पानी दे दे। मगर जबलपुर वाले बोलो ना, पानी नहीं। सुबह हो गई, बोलो सुबह हो गई, उजाला होने लगा और पानी। और सबने कसम खाई थी या तो पानी आएगा या तो यही मर जाएंगे, वे कसम खाई थी ना। अब तड़प रहे। अब सोचना, चचा अबू तालिब, बोलो कौन? चचा। किसी ने उनका कपड़ा पकड़ा, तो
चचा अबू तालिब यूं मुड़े, कौन मेरा कपड़ा पकड़ता? तो बोलो कौन थे? हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह। उम्र कितनी है? बोलो उम्र कितनी? 7, 8 या 9 साल उम्र है हमारे नबी की। तो चचा ने क्या कहा? भतीजे यहाँ क्यों आए? यहाँ क्यों आए? अरे यहाँ आए क्यों? तो सुनना, हमारे नबी ने फरमाया, चचा क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो चचा? क्या कर रहा हूँ? अरे काबे की दीवार को पकड़ के पानी मांग रहा हूँ, और अकेला थोड़ी मांग रहा हूँ, पूरे मक्का आया है, पूरा मक्का आया है, सब लोग काबे की दीवार को पकड़ के पानी मांग रहे हैं। हमारे नबी ने क्या फरमाया मालूम? चचा मेरे को आने दो ना। बोलो सुभान अल्लाह। बोलो उम्र ज्यादा से ज्यादा 9 साल। बोलो क्या फरमाया चचा मेरे को? चचा ने कहा तुम क्या करोगे? क्या करोगे? यहाँ मक्का के बड़े बड़े लोग जमा हैं और दीवार को पकड़े हैं, पानी नहीं आ रहा, सूरज आ गया, अरे पसीने में शराबोर हो गए, तुम क्या करोगे? हमारे नबी ने कहा चचा गुस्से मत हो, अक़ूलु क़ौला अमतरल्लाहु समा। चचा आने ते दो, आऊंगा, सिर्फ एक बात कहूंगा, ऊपर वाला पानी बरसा देगा। चचा ने कहा ऐसी बातें नहीं करना, जाओ। चले गए। बोलो हमारे नबी। और ये फिर मांग रहे सब। अब तो कैसा मांग रहे, कोई गिर रहा है, कोई बेहोश हो रहा है, कोई पानी के लिए तड़प रहा है, कोई परेशान है, कोई कलाबाजी खा रहा है, अजीब और गरीब हाल है। फिर हमारे नबी आए और चचा का कपड़ा थाम लिया। चचा ने कहा क्यों आए? चचा मैं आप लोगों को परेशान करने नहीं आया, आपके माथे पर पसीना बहुत आ गया, मैं आपसे चचा बहुत मोहब्बत करता हूँ, मैं अपना कपड़ा लेकर आया हूँ ताकि आपके माथे के पसीने को साफ कर लूँ। बोलो सुभान अल्लाह। हमारे नबी ने ये कहकर अपनी चादर को हटाया और कहा मैं आपके माथे के पसीने को चचा को मोहब्बत आ गई, अरे मेरे भतीजे करके गले लगाए। जैसा गले लगाए हमारे नबी ने फिर कहा चचा आने दो ना, आने दो ना, काबे के पास आने दो ना। चचा ने कहा फिर वो बात करते हो, आने दो। कोई बाजू वाला सुन लिया, उसने देखा कि मोहम्मद कह रहे कि मैं आऊंगा तो पानी आएगा। वो बाजू वाले ने सुना, उसने जोर से कहा यार वसा मक्का, ओ मक्का के सरदारों, कद जाल मतर, पानी आ गया, पानी आ गया। सबने कहा बावला हो गया, कहाँ पानी आया? सूरज गरम गरम है, कहाँ पानी आया? आया नहीं, मोहम्मद कह रहे कि मैं आऊंगा पानी। सारे लोग तो थे परेशान, कहा है मोहम्मद कहाँ है? कहा ये कह रहे, कहा तुम कहोगे? कहा मुझे आने तो दो, मुझे आगे आने दो ना, काबे के पास आने दो। सबने कहा हाँ भाई आने दो, आने दो, आने दो, आने दो। जब हमारे नबी आ गए, बोलो सुभान अल्लाह, बोलो कहाँ गए? जब आ गए तो सबने कहा बोलो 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 बोलो। हमारे नबी की उम्र 9 साल मुबारक थी, कहा बोलो बोलो। तो हमारे नबी कहा नहीं, आप पीछे चले जाओ, आप सब लोग पीछे लाइन में खड़े हो जाओ, मुझे अकेले को यहाँ खड़े रहने दो। आगे जाएंगे, मक्का वाले जाएंगे। भाई बड़े बड़े थे, थोड़े तो चले गए। बोलो थोड़े तो, थोड़े नहीं गए। और क्या काम मालूम, ऐसा कैसा होगा? हाँ, एक 9 साल का बच्चा आगे होगा, हम पीछे होंगे, ऐसा कैसा होगा? हमारे नबी ने फरमाया चले जाओ, वरना मोहम्मद एक बार यहाँ से चला जाएगा, मक्के में कभी पानी नहीं आएगा। तो वो जो दूसरे थे ना, जो चले गए थे, उन्होंने कहा भाई आजा, बीवी बेवा हो जाएगी, आजा आजा, बच्चे यदि होशियारी नहीं करने, आजा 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 आजा। ओ पीछे पूरी लाइन खड़ी हो गई काबा, अरे काबे के पीछे सरदारों की लाइन खड़ी हो गई, आगे मुस्तफा खड़े हो गए। अल्लाह ने बता दिया ये मेरा मुस्तफा है, सबको मुक्तदी बना दिया, मुस्तफा को सबका इमाम बना दिया। अच्छा हमारे नबी काबे के पास, बोलो काबे के जितने पीछे थे ना सब गुस्से में थे, कोई गुस्से में था, कोई मालूम नहीं परेशान था। वहां से आवाज आ रही है मोहम्मद बोलो, अरे बोलो ना, अरे बोलो ना, ऊपर वाला पानी देगा। हम पीछे आ गए, हमारी इंसल्ट हो गई, अरे सबके सामने हम पीछे आ गए, मोहम्मद तुम आगे हो गए, अब बोलो ना क्या बोलना है। हमारे नबी ने यूं देखा, सब पीछे खड़े थे ना, कहा अब तक तुम क्या बोल रहे थे? अब तक तुम लोग क्या बोल रहे थे? हम काबा का पैदा करने वाले को कह रहे थे पानी दे दे, पानी दे दे। हमारे नबी ने क्या मुस्कुराहट आई होगी, बोलो सुभान अल्लाह। मुस्कुरा कर फरमाया तुम भी बोल रहे थे, अब मैं भी बोलूं तो तुम में और मेरे में फर्क क्या होगा? भाई तुम भी बोल रहे थे पानी दे दे, अल्लाह पानी दे दे, अल्लाह पानी दे दे, मैं भी बोलूं अल्लाह पानी दे दे, तो तुम में और मेरे में फर्क क्या होगा? मैं कुछ नहीं बोलूंगा। तो सबने कहा आप कुछ नहीं बोलोगे? कहा मैं कुछ नहीं बोलूंगा। तो कहा क्या करोगे? कहा तुम भी बोले मैं भी बोलूं तो फर्क क्या होगा? तो कहा फिर आप करोगे क्या? हमारे नबी ने फरमाया नजर उठाता जाऊंगा, ऊपर वाला पानी बरसाता चला जाएगा।
चिलचिलाती गर्मी थी, बोलो चिलचिलाती गर्मी, लेकिन सब सुभान अल्लाह बोलोगे ना? नहीं बोलोगे ना सुबह? मैं आपको अदा बताता हूँ कि हमारे नबी ने किस तरह अपना चेहरे अनवर उठाया, बोलो ना सुभान अल्लाह। अरे चिलचिलाती गर्मी, सूरज बिल्कुल गर्म है, काबे की दीवार गर्म है, उस मौके पर हमारे आका ताजदार मदीना, बोलो ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, आवाज नहीं आ रही, हमारे आका ताजदार मदीना, बोलो ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मर्तबा, बोलो पहली मर्तबा अपना चेहरे अनवर उठाया, थोड़ा सा हमारे नबी ने पहली मर्तबा थोड़ा सा चेहरे अनवर उठाया, आसमानों पर बादल जमा होना शुरू हो गए, धूप खत्म, बोलो धूप खत्म, सूरज की तपिश खत्म, आसमानों पर बादल जमा हो गए। अभी तो थोड़ा सा चेहरा उठाया, दूसरी मर्तबा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और थोड़ा चेहरे अनवर उठाया, बोलो और थोड़ा चेहरे अनवर उठाया, चेहरे अनवर उठाया, रिम झिम पानी बरसना शुरू हो गया, बारिश आने लगा, सब भीगने लगे। लेकिन अब तीसरी मर्तबा हमारे नबी के चेहरे उठाने की शान देखो, तीसरी मर्तबा हमारे नबी, बोलो ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा चेहरे अनवर उठाया, मुकम्मल चेहरे अनवर उठाया, अल्लाह की कसम पूरा चेहरे अनवर उठाया, पूरे मक्के में बारिश बरसना शुरू हो गई, मक्का शहर में पानी, मक्का के गांव में पानी, मक्का के देहातों में पानी, मक्का की घाटियों में पानी, मक्का के जंगलों में पानी, धूमधाम से पानी, इतना पानी, सब भीगे सब अपने घर चले गए, काबे के पास भीगे, अगर कोई नजर आते हैं तो अकेले मोहम्मद नजर आते हैं, हाँ सब पीछे दूर खड़े हैं, भीगे कोई घर चले गए, हमारे नबी ऐसे ही काबे के पास खड़े हैं, धूमधाम से पानी बरस रहा है। लेकिन आपको मालूम है अल्लाह की आवाज आई, वो मक्के वालों ने भी सुनी, बोलो किसकी आवाज आई? अल्लाह की आवाज आई, सुनना अल्लाह की आवाज आई, मेरे नबी, अरे अल्लाह की आवाज आई। हमारे नबी की उम्र कितनी है? ज्यादा से ज्यादा 9 साल मुबारक है, लेकिन अल्लाह की आवाज आई, ए मेरे होने वाले नबी, ए मेरे नबी तकलीफ क्यों उठाई? मेरे नबी तकलीफ क्यों उठाई? मेरे महबूब तकलीफ क्यों उठाई? चेहरा क्यों उठाया? अल्लाह तबारक व तआला की आवाज आई, मेरे महबूब, बोलो सल्लल्लाहु, अल्लाह की आवाज आई, मेरे महबूब तकलीफ क्यों उठाई, ज़हमत क्यों उठाई? ए मेरे नबी चेहरा क्यों उठाया? ए मेरा नबी तू इतना प्यारा, चेहरा क्यों उठाया? अगर उंगली भी बता देता मैं पानी बरसा देता, उंगली भी बता देता मैं पानी। इसी को उलमाए किराम ने लिखा, अल्लामा रूमी, अल्लामा सादी, अब सुनोगे इतने प्यार से लिखा है कि दिल खुश हो जाता। पढ़ो ना मेरे साथ में, पढ़ो ना, ये पानी आ गया ना, पानी आ गया। अल्लाह ने कहा मेरे नबी चेहरे अनवर को क्यों उठाया? उंगली भी बता देता मैं पानी बरसा देता। इसको उलमा ने लिखा, खसफल कमरु बिजमालिही नतकल हजरु बिजलालिही अबयद युस्तस्कल अमाम बिवजहिही सल्लु अलैहि व आलिही बलगल उला आलिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही, बोलो सल्लु अलैहि व आलिही। एक मर्तबा दरूद शरीफ पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। पूरा मजमा बोले मुस्तफा का दामन। मोहब्बत करते हो भाई? बात खत्म करने जा रहा हूं, बोलो ना मोहब्बत करते हो? दूसरी बात चल रही है मुस्तफा से। अच्छा हाथ उठाकर बता दो कौन कौन मोहब्बत करता है? सब करते मोहब्बत? ये पहली मर्तबा आया ना, इसलिए आपका जवाब बर्दाश्त किया, बाकी ऐसा जवाब मैं नहीं बर्दाश्त करता, उठ के चला जाता। क्योंकि मैंने बहुत बड़ा सवाल पूछा, मुस्तफा से मोहब्बत करते हो? किसी दो ने कहा हाँ, हो गया कंप्लीट, अपनी शरीयत मुकम्मल हो गई। अरे जब भी मुस्तफा के बारे में कोई बात करे ना, यूं कहो, अगर कोई पूछे मुस्तफा से मोहब्बत करते हो, साथ में बोलो मोहब्बत करते थे, बोलो मोहब्बत करते थे, करते हैं। और जब तक जान में जान रहेगी मुस्तफा से मोहब्बत करते, बोलो मोहब्बत करते थे, करते हैं। जब तक जान में जान
नहीं समझे? हाँ या नहीं? समझे कि नहीं समझे? इसका मतलब अभी तक झूठ बोल रहे थे, झूठ बोल रहे थे। मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे। ओहो, गौस पाक का दामन। दाढ़ी कौन रखेगा? दाढ़ी है। अब बुरा नहीं मानना, बिल्कुल बुरा नहीं मानना, एकदम उठ के भी नहीं जाना, सीधे मेरे सवाल का एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब देते जाना। हमारे नबी के चेहरे पे दाढ़ी थी? नहीं, जो दिल में आवे, जो आपने पढ़ा, नबी के चेहरे पे दाढ़ी थी? सिर्फ थी बोलते जाना। नबी के चेहरे पे दाढ़ी थी। अबू बकर, मेरे कान में आवाज आवे, हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली, और मैदान करबला में शहीद होने वाले हजरत हुसैन के चेहरे पे दाढ़ी, हजरत हसन के चेहरे पे दाढ़ी, बगदाद में आराम करने वाले पीराने पीर गौस पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी के चेहरे पे दाढ़ी थी, अजमेर में आराम करने वाले ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के चेहरे पे दाढ़ी थी, जुनैद बगदादी के चेहरे पे दाढ़ी थी, बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर के चेहरे पे दाढ़ी थी। अरे बोलो, ख्वाजा इस्माइल शहीद के चेहरे पे दाढ़ी थी, ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया के चेहरे पे दाढ़ी थी, ख्वाजा रोशन चिराग उनके चेहरे पे दाढ़ी थी, ख्वाजा अमीर खुसरो उनके चेहरे पे दाढ़ी थी, ख्वाजा दाना उनके चेहरे पे दाढ़ी थी, कुतुब आलम के चेहरे पे दाढ़ी थी, शाह आलम के चेहरे पे दाढ़ी। अल्लाह की कसम, कोई वली नहीं बनता जब तक नबी के चेहरे को अपना चेहरा नहीं बनाता। लेकिन जबलपुर के जवानों के चेहरे पर दाढ़ी। तो आप ज्यादा होशियार थे, वो लोग ज्यादा होशियार थे जिनका नाम मैंने लिखा। तो क्यों दाढ़ी क्यों नहीं रखते? क्या प्रॉब्लम है? अरे भाई, जब आप लोग बोल रहे हो, मैं नहीं बोला, आपके पास बुलवाया, नबी के चेहरे पे दाढ़ी, तो फिर हमारे चेहरे पे दाढ़ी। मौलाना कुछ तो नहीं रखते, कुछ तो बड़े अजीब है, ऐसी छोटी सी पट्टी बनाते, वो क्या है? मेरे को एक मिला, मेरे को कहता है, मौलाना आई एम योर फैन। फैन समझते हो? पंखा मत समझना। कहता है, मौलाना मैं तुम्हारा दीवाना। मैंने कहा कि क्या कह रहे हो? कहते हैं, मौलाना फ्रॉम 4 years आई एम हियरिंग ओनली योर बयान। मुझे कहता 4 साल से मैं आपका बयान सुनता हूँ। अब उसकी ऐसी पट्टी जैसी दाढ़ी थी। मैंने कहा, नहीं, तू झूठ बोलता है। तो बोलता, नहीं मौलाना, मैं, माय किड्स, माय वाइफ, मेरे बच्चे, मेरी बीवी, सब आपका बयान 4 साल से सुनते। रात को आपका बयान हमारे घर में शुरू हो जाता। मैंने कहा, कम बखत झूठा। तो कहता, आप क्यों ऐसा बोल रहे हो? मैंने कहा, मेरे हर बयान में दाढ़ी। तेरी दाढ़ी कहाँ? 4 साल से बारिश नहीं हुई तेरे यहाँ? तो मेरे को क्या कहते हैं, आप सुनना। कहते है ना दाढ़ी। मैंने कहा, ये क्या, ये पट्टी क्या? 4 साल में इतनी पट्टी बनी? तो मेरे को कहता है, मौलाना यू डोंट नो। मेरे को कहता, आपको नहीं मालूम? मैंने कहा, मेरे को नहीं मालूम। बोल, क्या बोलता? कहता है, मौलाना दाढ़ी का मतलब होता है एक साइन होना चाहिए, एक सिग्नेचर होना चाहिए, एक पता होना चाहिए कि मैं मुसलमान हूँ, तो उसमें थोड़ी दाढ़ी भी चल जाएगी। और मेरे को अंग्रेजी में बोलता, मौलाना दिस इज ओके। बोलो, क्या बोला? दिस इज ओके। मैंने कहा, दिस इज धोखे। वो बोलता, दिस इज ओके। मैंने कहा, दिस इज धोखे। और फिर ज्यादा बोलने लगा ना, तो मेरा दिमाग गया। मैंने कहा, जिब्रील तेरे अब्बा के घर में कुरान लेके उतरे थे? एक बात जबलपुर वालों, आपको अच्छा लगे न लगे, डंके की चोट पर सुन लो, शरीयत में कॉम्प्रोमाइज नहीं होती है। बोलो, शरीयत में कॉम्प्रोमाइज, शरीयत में मर्जी चलेगी, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की चलेगी, मेरी और आपकी मर्जी नहीं चलेगी। भाई, मैं जबलपुर में हूँ, मौलाना मैं जबलपुर में हूँ। कल फजर की नमाज अगर यहाँ की बड़ी मस्जिद में मैं बोलूँ, कारी अहमद अली नमाज पढ़ाने वाला, आप लोग कहेंगे, हाँ जरूर आइए, आप पढ़ाइए नमाज, हम बहुत खुश हैं। मेरे को मालूम है आप बड़े खुश होंगे। लेकिन जब मैं मुसल्ले पर आऊँ और मुसल्ले पर आकर मैं बोलूँ, सुनो रोजाना इमाम साहब कितनी रकात पढ़ाते? मैंने कहा, 2। मैं कहा, मैं तो जबलपुर आया, मालूम नहीं वापस कब आऊंगा, 4 पढ़ाऊंगा, 4 रकात पढ़ाऊंगा। पढ़ाने दोगे मेरे को आप लोग? मैं बोलूंगा, आवाज बहुत अच्छी है, तो पढ़ाने दोगे? यूं पीछे से, मौलाना तो इतने गुस्से होंगे, पीछे से यूं पकड़ के धक्का मार के निकालेंगे, तेरी आवाज गई तेल में। 4 रकात पढ़ाने आया फजर की? तो कॉम्प्रोमाइज नहीं है। बोलो, शरीयत में कॉम्प्रोमाइज। क्योंकि जबलपुर वालों, आप लोग माशाल्लाह एजुकेटेड होंगे। बोल, सीधी बात बताओ, हम लोग उम्रे में जाते ना? बोलो माशाल्लाह। हज में जाते, अल्लाह सबको ले जाए, बोलो आमीन, बोलो अल्लाह। उम्रे में जाते, ये कपड़ा चलता है अपना? कुर्ता पैजामा चलता है? नहीं। अपना शर्ट पैंट चलता है? टी शर्ट और जीन्स? क्या पहनने का?
احرام، 2 چادر، وہ پٹا اور 2. اب سچ بتاؤ میرے دوستوں، جب ہم بمبئی کے ایئرپورٹ پہ احرام باندھتے ہیں یا اگر پہلے مدینہ گئے تو مدینے سے نکلتے نکلتے جب احرام باندھتے ہیں اور جب ہم طواف کرنے کے لیے آتے ہیں اور 2 چادر پہن کر آتے ہیں اور پھر ہم کو کہا بھی جاتا ہے کہ طواف کرنے آیا نا ایک کندھا کھلا ہونا چاہیے، یعنی چادر کو یہاں سے نکالو، جس کو اجتباع کہتے ہیں. بولو کیا کہتے ہیں؟ اجتباع. پھر کہتے ہیں 7 چکر لگانے کے پہلے 3 چکر میں رمل یعنی تھوڑا اچھلتے اچھلتے چلنے کا. صحیح میں جب ہم طواف کرتے ہیں نا تو ہمارا دل اندر سے بولتا اللہ میں کمفرٹیبل نہیں ہوں. کوئی بھی کمفرٹیبل نہیں ہوتا. بھائی میرے کو کرتا پیجامہ میں بولو طواف کریں گے آرام سے. کھڑے آپ کو شرٹ پہن، بھائی ہماری ہیبٹ ہے جو کپڑا ہم نے پہنا اس میں طواف آرام سے کریں گے. اب میرے دوستوں طواف بھی کرنے کا، یہاں سے کندھا کو بھی کھلا رکھنے کا اور رمل بھی کرنے کا، بولو کوئی بھی کمفرٹیبل ہوتا؟ بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا طواف کرتے کرتے کوئی یوں کر رہا ہے تو کوئی واپس یوں چادر کھینچ رہا تو کوئی یہاں سے باندھ رہا. بولو ہو رہا کہ نہیں ہو رہا؟ وہ کہتا طواف کرتے کرتے کہتا اللہ میں کمفرٹیبل نہیں، اگر میرے گھر کا کپڑا ہوتا تو زوردار طواف کرتا. اللہ کی آواز آتی ہے میرے کو زوردار طواف سے مطلب نہیں، مجھے میرے قانون سے مطلب ہے. اگر یہ چادر پہن کے کرے گا تو ہی عمرہ حج قبول کروں گا، ورنہ میری قسم تیرے اپنے کپڑوں میں عمرہ اور حج قبول نہیں کروں گا. یہ اللہ بتانا چاہتا شریعت میں اپنی مرضی ہے. مدینہ پاک میں عورت نے چوری کی، بولو مدینہ پاک میں ایک عورت نے چوری کی اور قاعدہ ہے اسلامی قانون ہے چوری کرے بولو ہاتھ. بھئی چوری کرے تو ہاتھ. ارے بولو اتنا معلوم ہے کہ نہیں معلوم ہے؟ چوری کرے تو قرآن میں لکھا، قرآن میں 6 پارے میں لکھا وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَقَطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا چوری کرنے والا مرد ہوگا یا چوری کرنے والی عورت ہوگی، چوری کرے ہاتھ. مدینہ پاک میں عورت نے چوری کی، ہمارے نبی نے فرمایا ہاتھ کاٹو. اللہ کا قانون ہے. بولو اللہ کا. معلوم ہے آپ کو ایک صحابی آئے جن کا نام ہے حضرت زید. بولو کیا نام ہے؟ اچھے صحابی ہوں گے نا، بولو نا پیارے ہوں گے نا. ارے بولو نا نام کیا؟ زید. بولو نام کیا؟ اتنے پیارے صحابی ہوں گے کہ پورے قرآن کو اٹھاؤ اللہ نے کسی صحابی کا نام قرآن میں نہیں لیا تو حضرت زید کا نام لیا. پورے قرآن میں کوئی صحابی کا نام نہیں ہے لیکن حضرت زید کا نام ہے 22ویں پارے میں فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِّنْهَا وَطَرًا. زید کا نام آیا ہے. وہ زید آئے اور آ کر کیا کہا السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہمارے نبی سے سلام ہو گیا. پھر حضرت زید کہنے لگے اللہ کے رسول ایک بات بولنے آیا ہوں، اب بولو تو میں کہوں. ہمارے نبی نے کہا بولو بولو زید بولو کیا بولنا چاہتے ہو. کہا وہ مدینہ پاک میں عورت نے چوری کی. کہاں خبر ملی؟ کہا آپ نے کہا کہ ہاتھ کاٹو. ہمارے نبی نے کہا میں نے نہیں کہا. کس کا قانون ہے؟ اللہ اور میرا قانون ہے ہاتھ کاٹو تو ہاتھ کٹے گا. حضرت زید نے دھیرے سے کہا اللہ کے رسول مدینے میں عورت کا ہاتھ کٹے گا نا بدنام ہو جائے گی، سماج سوسائٹی میں بدنام ہو جائے گی، آپ سزا دو. حضرت زید کہہ رہے آپ سزا دو مگر ہاتھ کاٹنے کی سزا. بولو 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 ہاتھ کاٹنے کی سزا. حضرت زید کہہ رہے آپ سزا دو مگر ہاتھ کاٹنے کی سزا. اے میرے پیارو جبل پور والوں، ہمارے نبی کا چہرہ اتنا سرخ ہو گیا، لال ہو گیا، ایسا لگتا تھا آپ کے گھال پہ انار کے دانے نچوڑے گئے ہو. اتنے خفا غصے ہو گئے، چہرے کا رنگ بدل گیا. اور ہمارے نبی بیٹھے تھے کھڑے ہو گئے اور ہمارے نبی نے فرمایا زید زید اللہ قانون بناتا ہے تو بدلوانے آتا ہے. اللہ قانون بناتا ہے کہ چوری کرنے والا مرد ہو یا عورت ہو ہاتھ کاٹو، تم چینج کرانے کے واسطے آئے. ارے ہمارے نبی نے فرمایا لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدها. جبل پور والوں ہمارے نبی نے فرمایا وہ تو عورت نے چوری کی ہے، اللہ کی قسم اگر میری بیٹی فاطمہ چوری کرتی میں حکم دیتا کہ ان کے ہاتھ کو بھی کاٹ دیا جائے. شریعت میں کمپرومائز نہیں، عمرے میں احرام میں کمپرومائز نہیں، نماز میں رکعتوں میں کمپرومائز. تو داڑھی میں کہاں سے کمپرومائز آ گئی؟ داڑھی میں کہاں سے آ گئی کمپرومائز؟ جی آیا تو رکھا، جی میں لیے دیکھو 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 ہو وہ تو اچھا ہوا شروع میں چشمہ پہنا تو میرے کو دکھا کہ کتنے لوگ یہاں پر ہیں. اور مولانا میرے کو تو افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ جوان تو جوان بڈھے بھی کیوں بڈھے لکنگ ہینڈسم لکنگ اسمارٹ
50 साल की उम्र हो गई, 60 70 साल की उम्र हो गई, डायबिटीज की बीमारी आ गई, प्रेशर की बीमारी आ गई, हाथ के झटके आ गए, एक पांव कमर में लटकता हो गया, वो भी संडे मॉर्निंग आई। शर्म करो मेरे प्यारो, आज एक वादा करो भाई, नबी ने हमसे बहुत मोहब्बत की है, बोलो ना सुभान अल्लाह, बहुत मोहब्बत की है, बोलो सुभान अल्लाह, बोलो सुभान। क्या हम नबी से ये वफादारी है? ये वफादारी है नबी से? नबी के चेहरे को तोड़ना ये वफादारी है? नबी के ऑपोजिट कपड़ों को पहनना ये वफादारी है? आज कितने लोग ने बाल बनाए, अपने कपड़े पहनते, बिल्कुल नबी के तरीके पर नहीं है, कहो तो नाराज हो जाते, दिस इज मॉडर्न स्टाइल, वेस्टर्न स्टाइल। क्या हमारे नबी ने ये हमको सिखाया था? आज सही में कितने लोगों की पटलून देखो तो यहाँ से फटी होती, यहाँ नहीं होती होगी जबलपुर, हमारे गुजरात में बहुत होती है, वो जीन्स पहनता है यहाँ से। तो मैंने तो एक को देखा सही में, मैंने मेरे दोस्त के लड़के को देखा, जीन्स पहना था और करोड़पति का बेटा, और उसकी जीन्स ऐसी फटी हुई। तो मैंने क्या बोला, ए भिखारी इधर आ। मैं गुस्से हुआ, लेकिन गुस्सा सामने तो नहीं होवे ना। मेरे को कहता है कारी साहब, मेरे दोस्तों के बीच में मेरे को भिखारी बोलते अच्छा नहीं लगता। मैंने कहा तेरी पट, वो क्या पहना था? मैंने बोलो ना क्या पहना था? और जब वो करीब आया तो मैंने देखा एक नहीं दोनों घुटने फटे हुए थे। और फिर मैंने और देखा तो मालूम नहीं, इधर धागा निकला, इधर धागा निकला, इधर उसका जेब ऐसा ऐसा लटक रहा है। मैं बड़ा मैंने कहा ये क्या पहना? तो मैंने कहा भिखारी। तो कहते हैं आपको तो मालूम है मेरे अब्बा इतना कमाते, तो मेरे को भिखारी बोलते। मैंने कहा 500 1000 का नोट बंद हुआ, बहुत से लोग रास्ते पे आए, तेरा अब्बा भी आ गया होगा। तो मेरे को कहता नहीं कारी साहब ऐसा मजाक मत करो ना, सब दोस्तों के बीच में मेरे को भिखारी बोलते हो। मैंने कहा भिखारी नहीं बोलूं तो क्या करूं, तेरे सतर दिखता है भाई, घुटना सतर है, बोलो घुटना वो दिख रहा है, हराम है। और तू कैसा लटकता लटकता कपड़ा पहना, इधर धागा लटक रहा, इधर फटा हुआ, इधर टाका लिया हुआ, उधर जेब लटकता। तो मैं कहता है धीरे से, कहता है कारी साहब आपको नहीं मालूम, वो कोई पिक्चर के हीरो का नाम लिया, वो सबके साथ नाचा है, तो वो नाचते नाचते उसने ऐसा कपड़ा पहना, ऐसी जीन्स पहना, तो सब ने ऐसी जीन्स पहनना। मैंने कहा अच्छा हुआ वो पहना, बाद में हंस लेना। क्या जिंदगी बना के रखी मेरे दोस्तों। सही बोलो, सही हो रहा है कि नहीं हो रहा? ऐसे कितने कार्टून यहाँ भी बैठे होंगे। ये हमारे नबी का तरीका है। अरे बोलो ना, अरे आप ये मत कहना कुरान करीम ने भी स्टाइल का जिक्र किया है। हाँ, कुरान करीम ने स्टाइल किसको कहते हैं? अल्लाह ने फरमाया या बनी आदम खुदू ज़ीनतकुम, स्टाइल ज़ीनत खूबसूरती। अल्लाह ने कहा कपड़ा पहन ले खूबसूरती होगी, ऊपर वाला कहता कपड़ा पहनो तो खूबसूरती होगी। ये कमबख्त कपड़ा फाड़ता है और खूबसूरती बनाता है। खैर मेरे दोस्तों, ऐसे तो बहुत सारे टॉपिक निकल आएंगे, सबको खत्म करते हुए एक सीधी सीधी साधारण बात मैं आपके सामने लाऊं। नंबर 1 बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह। नंबर 2 आज से तय कर लो शाबान महीना है, रमजान महीना है, साथ में बोलो मुस्तफा का दामन। बुलंद आवाज से बोल दो, एक बार बोल दो मुस्तफा का दामन। आप लोग थक गए, मेरे को मालूम है, थक गए ना आप लोग, थक गए ना। अब कितनी बात बाकी रह जाती है? तीसरी, और तीसरी बोलो थोड़ा सा, लेकिन बोलो, मैं तीसरी बात बोलूं, आप बोलते हो तो बोलो, इसलिए बहुत सेंसिटिव है तीसरी बात। सुनेंगे आप लोग, सुनेंगे, क्योंकि माशाल्लाह सब जवान है। मौलाना महमूद साहब बताऊं मैं तीसरी बात? करेंगे बोलो, करेंगे इंशाअल्लाह। इफ्तारी करेंगे बोलो, करेंगे इंशाअल्लाह। इसलिए रमजान के रोजे में भी सवाब, सहरी करने में भी सवाब, इफ्तारी में भी सवाब, और साथ में बोलो भाई तरावी पढ़ेंगे बोलो ना। कुरान नहीं पढ़ सकते, कम अज कम तरावी में एक कुरान तो सुनेंगे नहीं इंशाअल्लाह। भाई सब करेंगे बोलो, करेंगे, रातों को जागेंगे इंशाअल्लाह, तरावी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, रोजा रखेंगे, भूखे रहेंगे, प्यासे रहेंगे, अरे सहरी करेंगे, इफ्तारी करेंगे। लेकिन अब मैं खुल के बता रहा हूँ तीसरी बात, एक गुनाह ऐसा है अगर मैं करता हूँ या आप करते हो, मैं करता हूँ कि या आप करते हो, अगर वो गुनाह हम लोग करते हैं, अल्लाह हमारे रोजे को कबूल नहीं करेगा, अल्लाह हमारी तरावी को कबूल। बल्कि मैं आपको खुल के कहूँ, रोजा रहने दो, तरावी रहने दो, सहरी रहने दो, इफ्तारी रहने दो, अगर ये गुनाह मैं और आप करते हैं, अल्लाह मौत के वक्त कलमा भी नसीब नहीं करेगा। वो बात पर मैं आ रहा हूँ, वो कौन सा गुनाह है? रोजा शुरू करने से पहले, ए जवानों, रमजान के आने से पहले देखो ये गुनाह मैं कर तो नहीं रहा हूँ। क्या गुनाह? अगर मेरी माँ या मेरा बाप अगर हमसे नाराज है, कसम परवरदिगार की,
اللہ روزے کو قبول نہیں کرے گا، اللہ روزے کو قبول نہیں کرے گا۔ میرے جوانوں، آج ہماری ماں ہم سے بہت دکھی ہے، سچ بولو، ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ آج ہمارا جوان ماں کو گالی دیتا ہے۔ ہاں یہ جوان بیٹھے ماں کو گالی دیتے، ماں کی گالی، اللہ اکبر۔ ارے کتنے جوان کبھی یہ نہیں سوچتے، صحیح میں ہماری ماں رات کو روتی ہے، وہ ماں روتی ہے، اس لیے روتی ہے کہ اللہ 5 بچوں کو بڑا کیا، 5 بچے مل کر ایک ماں کو نہیں سنبھال سکتے۔ بیچاری ایک بیٹے کے گھر پہ اس کی بیوی بولے گی اب تمہارے اماں ابا کو بولو ٹائم پورا ہو گیا، دوسرے کے گھر میں پھر ٹائم پورا ہو گیا، اب تیسرے کے گھر میں ماں باپ نے ہم کو کبھی گھر سے نکالا، ماں باپ نے کبھی ہم کو اتنا زور سے مارا، کبھی ماں باپ نے یہ کہا یہ میرا گھر ہے، میرا بیٹا نکل جا۔ آج بیٹا اطمینان سے بولتا ہے ماں باپ کو گھر سے نکل جا۔ وہ 9 مہینے تک ماں نے پیٹ میں رکھا، کیا دکھ اٹھایا، 2 سال تک چھاتی سے لگایا، ہم نے وومٹ لی، ماں نے اپنے ہاتھوں میں اٹھا لیا، ہم نے پیشاب کیا، ماں نے ہاتھوں میں رکھ لیا، ہم نے پاخانہ کیا، ماں نے ہاتھوں میں رکھ لیا۔ ارے ہم پورے ٹھنڈے ہو کر آئے، ماں نے اپنے ہاتھوں سے نہلایا دھلایا اور ہم کو سینے سے لگایا۔ ارے وہ رات یاد کرو جب ہم بیمار ہوتے تھے، رات کو اٹھا کر ماں نے دوا پلایا ہے۔ اپنی ٹھنڈی لگ رہی ہے لیکن اپنی چادر ہٹا کر اپنے بیٹے کے اوپر چادر ڈالی ہے، وہ ہماری ماں۔ ارے بولو وہ ہماری، یہ چادر ڈالنے والی ہماری ماں، دوا پلانے والی ہماری ماں، ہماری گندگی کو صاف کرنے والی ہماری ماں، ارے ہمیں 9 مہینے تک پیٹ میں رکھنے والی ہماری ماں، 2 سال تک چھاتی سے لگانے والی ہماری ماں۔ ہم غلطی کریں، باپ ناراض ہوتا تھا، مارنے آتا تھا، بیچ میں کون آتی تھی؟ ماں۔ باپ کتنی مرتبہ ماں کے اوپر ہاتھ اٹھا لیا لیکن ماں نے ہم کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ ہم پاس ہو گئے تو ماں نے چوم لیا، فیل ہو گئے ماں نے ڈانٹا لیکن رات کو سونے سے پہلے پھر پیشانی کو چوم لیا۔ وہ ماں میرے کو تو سمجھ میں ہی نہیں آتا جب میں نے یہ سنا مولانا کتنے لوگ ماں کے اوپر ہاتھ بھی اٹھاتے ہیں، وہ ہاتھ کٹ کیوں نہیں جاتا؟ وہ ہاتھ مر کیوں نہیں جاتا؟ وہ ہاتھ برباد کیوں نہیں ہو جاتا؟ اپنی ماں پہ ہاتھ اٹھاتے ہو، اپنی ماں کو آنکھوں سے ڈراتے ہو، اپنی ماں کے سامنے زبانیں کھولتے ہو۔ افسوس ہے جبل پور والوں، مر جاوے آدمی ڈوب کے مر جاوے ایسی غداری سے۔ وہ ماں بیچاری کیا بولتی معلوم گھر میں؟ کیا ہوا؟ آج میرا بیٹا بہت غصے میں، بیٹا غصے میں، ڈرتی کون ہے؟ یہ زندگی، بیٹا غصے میں ماں ڈرتی ہے۔ ارے کاش وہ وقت ہوتا کہ ماں غصہ کی ہوتی اور بیٹا ڈر کے کانپتا ہوتا اور اس کانپنے پر اللہ جنت کا دروازہ کھول دیا ہوتا۔ تو کون تیار ہے بھائی تیسرے کام کے لیے؟ بہت امپورٹنٹ کام ہے، رمضان کا روزہ کام نہیں آیا ہے۔ ارے بولو رمضان کا روزہ، سچ بتاؤ ہمارے نبی نے کبھی بد دعا کی؟ نہیں بولو نا بد دعا کی، ارے بولو ساتھ میں بولو، نبی نے بد دعا کی؟ بد دعا نہیں کی لیکن جبرائیل کی بد دعا پر آمین بولی۔ ہمارے نبی نے بد دعا نہیں کی لیکن جبرائیل نے بد دعا کی اور اس پر آمین ہمارے نبی بولے۔ جبرائیل نے بد دعا کی، برباد ہو جائے وہ کلمے والا، برباد ہو جائے وہ مسلمان، ہلاک ہو جائے وہ مسلمان جس کے ماں باپ اس کو ملے اور پھر بھی وہ جنت والا نہ بنے۔ اس پر ہمارے نبی نے آمین کہا ہے۔ آج ہماری ہم لوگ کی دکان کی اوپننگ ہوتی نا، مکان کی اوپننگ ہوتی ہے، ہاں کبھی ہمارا کام اٹک جاتا ہے، مولانا کے پاس جاتے ہیں، اے مولانا تعویذ دیتے ہیں۔ ارے کوئی جاتا مولانا میری دکان پہ دعا کر لے، ارے کوئی کہتا مولانا میرے مکان پہ دعا کر لے، بلکہ کتنے لوگ کیا کہتے ہیں یہ مولانا کا پاؤں میرے گھر میں آوے نا بس میرا گھر بن جائے گا۔ غلط ہے میرے دوستو، مولانا کے پاؤں میں برکت ہوگی، مولانا کی تعویذ میں برکت ہوگی، مولانا کی دعا میں برکت ہوگی، لیکن اللہ کی قسم اس سے زیادہ ہماری ماں کی زبان میں برکت ہوگی۔ آج روزی کا معاملہ کھلوانا ہے تو ماں سے دعا کروا لے۔ چلو ایک حدیث سنا رہا ہوں، سنو گے نا؟ سب جوان بیٹھے، اے جوانوں جب ہم صبح کرتے ہیں، بولو جوان لوگ جب صبح کرتے ہیں اللہ فرشتوں کو پوچھتا ہے، اللہ کو سب معلوم، بولو اللہ کو، پھر بھی اللہ بتانے کے لیے فرشتوں کو پوچھتا ہے یہ جوان نے صبح کی ہے، اللہ کہتا ہے یہ جوان نے صبح کی ہے، فرشتوں بتاؤ اس کی ماں اور اس کے باپ اس سے راضی ہے یا ناراض ہے؟ وہ فرشتہ آ کر کہتا ہے اللہ اس کی ماں تو اس سے بہت راضی ہے، اس کا باپ تو اس کو بہت دعا دیتا ہے۔ اللہ کہتا ہے میرے عزت کی قسم جس کی ماں باپ راضی ہوتے ہیں اس جوان کے روز صبح میں جنت کے 2 دروازے کھول دیتا ہوں۔
اور وہی نبی نے کہا کہ جب فرشتہ آ کر یہ کہتا ہے اللہ اس کی ماں تو گھر میں رو رہی ہے، اس کا باپ تو اس سے 1 سال ہو گیا بات نہیں کرتا، اور یہ تو ماں کی طرف دیکھنے کو بھی تیار نہیں ہے، ماں کے پاس آنے کو بھی تیار نہیں ہے، اس وقت اللہ کہتا میری قسم کہہ دو فرشتوں اعلان کر دو ایسے جوان کے روز صبح میں 2 جہنم کے دروازے کھول دیتا ہوں۔ ایک واقعہ بتا کر یہ ٹاپک ختم کروں گا، لیکن آج ارادہ کرو بھائی، کرو گے انشاءاللہ، ورنہ رمضان تو بیکار ہے میرے دوستو، آنے سے پہلے تیاری شروع کر دو، کرو گے نہیں انشاءاللہ۔ ایک واقعہ سنا ہوا آپ کو، ایک صحابی، بولو کون؟ یہ صحیح میں یہ رولا دیتا ہے واقعہ، ایک صحابی تھے۔ اچھا سچ بتاؤ صحابی کون ہے؟ نہیں میں آپ سے پوچھتا ہوں صحابی کون ہے؟ میں آسان تعریف بتاؤں، صحابی وہ ہے جس سے اللہ راضی، وہ اللہ سے راضی۔ بولو اللہ اس سے کہے میں تجھ سے راضی، وہ کہے میں اللہ سے۔ سارے قرآن کریم میں لکھا صحابی کون ہے؟ والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ صحابی وہ ہے، بولو جس سے اللہ۔ ایک صحابی مدینہ پاک میں، سننا ماں کی کیا خدمت کرے، ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے۔ کتابوں میں لکھا وہ صحابی اتنی خدمت کرتے تھے کہ ماں جب تک پانی نہیں پیتی تھی وہ پانی نہیں پیتے تھے، ماں کھانا نہیں کھاتی، بولو وہ کھانا اب بس پورا دن ماں میری ماں میری ماں۔ 100 سال عمر ہو گئی ماں کی، بولو کتنی عمر ہو گئی؟ ایک دن وہ صبح آئی، وہ صحابی گئے ماں کے پاس، گئے ماں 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 آج اٹھ نہیں رہی ماں، ماں صبح ہو گئی ماں، ماں اٹھ نہیں رہی ماں۔ وہ صحابی نے یوں حرکت دی، پتا چلا ماں اللہ کو پیاری ہو گئی۔ بولو انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وہ سب کو بلائے، سب نے کہا تمہاری ماں چلی گئی اللہ کے پاس، تمہاری ماں چلی گئی۔ میرے دوستو جب کسی کو شوق لگتا ہے نا تو اس کو کچھ پتا نہیں چلتا کیا ہوا، بولو ہے نا۔ وہ ایسے کیسے ہی بیٹھ گئے وہ صحابی، میری ماں چلی گئی، کیسے چلی گئی؟ میری ماں کل رات کو تو میرے ساتھ میں کھانا کھائی، کل رات کو تو ہم نے باتیں کی، میری ماں چلی گئی، بغیر بولے چلی گئی۔ میرے دوستو وہ ماں کو غسل کے تختے پہ لٹایا گیا، وہ ماں کو کفن کا کپڑا پہنایا گیا۔ جب جنازے کی نماز کا وقت آیا سب نے کہا آؤ آؤ تمہاری ماں ہے، تمہاری ماں ہے۔ بیچارے لڑکھڑاتے آئے، ماں کے جنازے کی نماز پڑھی یا پڑھائی۔ اس کے بعد جب جنازہ جانے لگا ان کو برداشت نہیں ہوا، صحابی تھے، برداشت نہیں ہوا۔ جب لوگ جنازہ لے کے جانے لگے زور زور سے چلانے لگے میری ماں، اے میری ماں، میری ماں واپس آ جا، میں رات کیسے گزاروں گا ماں، میں کھانا کیسے کھاؤں گا، میں پانی کیسے پیوں گا، ماں آ جانا، ماں ماں واپس آ جا۔ یہ کہہ کر جنازے کی طرف دوڑے، لوگ سمجھ گئے یہ جنازے کو پکڑ کے کھینچیں گے، سب نے ان کو پکڑ لیا، یہ دھڑام سے زمین پہ گرے۔ بہت دیر کے بعد ہوش آیا، سب نے وہ صحابی کو سمجھایا ماں ہے، انتقال ہو گیا، چلی گئی۔ وہ صحابی نے کہا اس لیے نہیں روتا، اس لیے نہیں روتا کہ میری ماں چلی گئی، اس لیے روتا اب اللہ جنت کا دروازہ نہیں کھولے گا، اب اللہ میرے جنت کا دروازہ، پہلے یوں نظر کرتا تھا تو میرے جنت کا دروازہ نظر آتا تھا، جب سے اس کی آنکھیں بند ہو گئی جنت کا دروازہ نظر آنا ہی بند ہو گیا۔ میرے پیارو وہ لوگ تھے جو ماں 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 کے لیے بہت کچھ کرتے تھے۔ آپ اجازت دو تو ایک بات سناؤں، ایک بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے، ٹائم ختم ہو رہا ہے۔ ایک بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے جن کا نام شاید آپ نے سنا ہوگا، حیوہ۔ بولو کیا نام؟ ساتھ میں بولو کیا نام؟ وہ ماشاءاللہ حدیث پڑھاتے تھے، بولو کیا پڑھاتے تھے؟ حدیث، قرآن کی تفسیر۔ اور جب پڑھاتے تھے نا لمبا چوڑا مجمع بیٹھتا تھا اور وہ کرسی پر بیٹھتے تھے، حدیث پڑھاتے تھے، لمبا چوڑا مجمع۔ ان کی ماں بہت بری ہو گئی تھی، کن کی؟ حیوہ کی۔ بولو حضرت ماں کیا ہو گئی تھی؟ وہ بوڑھی ماں کو سمجھ میں نہیں آوے، بھائی نہیں سمجھ میں آوے، صحیح میں کہتا ہوں آج میری اماں بھی بہت بوڑھی ہو گئی، بہت بوڑھی، نہیں سمجھ میں آتا۔ وہ حضرت حیوہ کی ماں کو بھی سمجھ میں نہیں آوے، کیا کرے معلوم ہے؟ جب حدیث کا سبق پڑھاتے ہو وہ بیچ میں آوے، پورے گیدرنگ پورے مجمع کے بیچ میں آوے اور آ کر کیا کہے این ابن حیوہ، اے میرا بیٹا کہاں ہے؟ حیوہ کہاں ہے میرا بیٹا؟ وہ ماں کو نظر نہیں آوے، بوڑھی ہو گئی تھی، سب بتاوے۔ وہ آگے حضرت حیوہ کی نظر پڑے نا، ہٹو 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 میری ماں آ رہی ہے، ارے ہٹو ہٹو میری ماں آ رہی ہے، اور حضرت حیوہ خود بھی اٹھ کے جاوے، حدیث کی کتاب بولو بند، اور ماں جیسا سامنے آوے حیوہ سامنے، ماں دھاڑ سے تماچا مارے اور کیا بولے معلوم؟ القل حبوب للدجاجہ
القل حبوب للدجاجہ. ماں کیا بولے؟ ہاں آ گیا، بیٹھ گیا سبق پڑھانے. اپنی مرغی کو دانا کون ڈالے گا؟ اپنے گھر میں مرغی ہے، دانا کون ڈالے گا مرغی کو؟ سبق پڑھانے بیٹھ گیا. حضرت حیوہ کہتے اللہ کی قسم میں مرغی کو دانا ڈالتا، غسل کرتا، ماں کو نہلاتا دھلاتا، اس کے بعد سبق پڑھانے آتا. لیکن میری ماں بھول جاتی. بولو میری ماں. تو یہ نہیں کہتے کہ ہاں ماں میں تو صبح میں ڈال کے آیا، کہتے ماں معاف کر، ابھی میں مرغی کو دانا ڈالوں گا. حضرت حیوہ سبق کے بیچ میں سے جاتے تھے، مرغی کو دانا ڈالتے تھے، پھر آتے تھے، آ کے کرسی پر بیٹھتے تھے اور حدیث کا سبق. بولو 6 مہینے ہو گئے. بولو کتنے مہینے ہو گئے؟ ایک دن معلوم نہیں ماں کو کیا ہوا، ڈنڈا لے کر. کیا لے کر ہے؟ ہاتھ میں ڈنڈا ہوتا ہوگا، وہ لے کر آئے. اور جب سامنے ہوئے نا، سبق پڑھاتے پڑھاتے سامنے ہوئے، ماں نے وہ ڈنڈا لیا، اتنا زور سے مارا، سر پھٹ گیا. بولو خون بہنا. اور ماں کیا بولے؟ القل حبوب للدجاجہ. ارے مرغی کو دانا ڈال، یہ میں نے مارا وہ بعد میں دیکھ، پہلے مرغی کو دانا ڈال. وہ بیچارے اپنا سر پکڑے گئے، مرغی کو دانا ڈالا، پٹا باندھا. بھائی سر پھٹا ہوگا، دوا لگائی، پٹا باندھا، آئے واپس آئے، حدیث کا سبق پڑھانے لگے. لیکن آج پڑھاتے پڑھاتے رو رہے تھے. بھائی درد ہوتا ہوگا، سر پہ پٹا لگایا تھا، رو رہے تھے. دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات نے اس بیان کو پورا سنا ہوگا. بیان کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتانا، اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو شیئر ضرور کرنا. اللہ تعالی ہم سب کو اس بیان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو دوستو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جب تک اپنا خیال رکھیے، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.